अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी तो आप तमाम स्टूडेंट्स को वेलकम। आप स्टूडेंट्स के साथ एक नए कोर्स का तारुफ करवाना था कि ये क्या कोर्स है और इसके अंदर हम क्या सीखेंगे और क्यों इसको कर रहे हैं। कोर्स का नाम है कुरानिक एप्लीकेटिव ग्रामर अन्नहवु तत्बीकी। अरबी जबान में अतत्बीक, तत्बीक, तब्बका युतब्बिकु तत्बीकन बाब तफईल में से इसका मतलब होता है अप्लाई करना, एप्लीकेशन। चूंकि आप तालिबात जो हमारे पास सीखती हैं, ग्रामर का कोर्स करती हैं 15 माह का या 14 माह का। अब हम एक्चुअली करने ये जा रहे हैं कि हम अपने कोर्सेज को लेवल्स में तकसीम कर रहे हैं। तो वो जो हमारा कोर्स है वो असल में लेवल 1 है। अच्छा, लेवल 1 कोर्स है, उसके अंदर आपको ग्रामर सिखाई जाती है। उसके अंदर आपको इशारा, ज़मायर, मुरक्कबात, गर्दान माजी की, मुदारे की, जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया, उसके कुछ चीज़ें जो एडजस्टमेंट की हैं वो सही गैर सही अफ़आल, उन सब चीज़ों को सिखाया जाता है। अच्छा, वो एक पूरा कोर्स एक मालूमाती कोर्स है। उसमें आप बहुत सारी नई चीज़ें सीख रहे होते हैं, बिल्कुल ब्रांड न्यू होता है। और वो बसा औकात स्टूडेंट्स के लिए यकीनी टफ होता है, इसलिए वो वीकली एक ही लेक्चर होता है। स्टूडेंट बिल्कुल नई चीज सीख रहा होता है। अब होता ही है कि वो पूरा करने के बाद जो तालिबात उसे बहुत अच्छे अंदाज में करती हैं, उसमें कोई कमी बेशी नहीं छोड़ती, वो कुरान मजीद के मामले में बहुत अच्छा समझने लगती हैं चीज़ों को। लेकिन मेजॉरिटी तालिबात को देखा गया है कि वो कहीं बीच में वो उसको थोड़ा सा नॉन सीरियस ले जाती हैं। उसका नतीजा ये निकलता है कि जब वो कुरान मजीद खोलती हैं तो वो उसको ऐसे नहीं समझ पाती। अच्छा, बहुत से मदारिस के तालिब इल्म भी जब यानी ग्रामर सीख लेते हैं, उस ग्रामर को सीखने के बाद जब वो कुरान मजीद पर अप्लाई करना शुरू करते हैं तो वहाँ मुश्किल पेश आती है। ये नेचुरल है। चूंकि हमने ग्रामर को उस अंदाज में नहीं पढ़ा होता, उस अंदाज में वहाँ एप्लीकेशन हो नहीं सकती। उसकी वजह यह है कि बहुत सारी चीजें हम टुकड़ों में सीख रहे होते हैं। तो टुकड़ों में सीख की गई चीज को हम इमीडिएटली अप्लाई नहीं कर पाते हैं, बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन होती है, रुकावटें होती हैं। तो जब आप पूरा कोर्स कर लेते हैं फिर आप उसको अप्लाई कर पाते हैं। लेकिन खुद उसको अप्लाई करना एक मुश्किल होता है, उसमें उस्ताद की जरूरत होती है या कोई ऐसा कोर्स किया गया हो जो आपको वो कोर्स हेल्प आउट करे, आपकी मदद करे, उस कोर्स के जरिए आप उसको अप्लाई कर पाए। तो ये जो हम कोर्स डिजाइन कर रहे हैं, ये बेसिकली उसी मकसद को लेकर है कि स्टूडेंट्स, और ये फ्रेश तालिबात के लिए नहीं है, ये उन्हीं तालिबात के लिए है जिन्होंने कहीं ना कहीं से ग्रामर के कोर्सेज किए हुए हैं, चाहे मदारस से चाहे इंस्टीट्यूट से कहीं से भी, लेकिन किए हुए हैं। उनको माजी की गर्दानें पता हैं, उनको मुजारे की गर्दानें पता हैं, उनको मजीदुन फी अब्वाब पता हैं, उनको जुमला शर्त क्या होता है, जवाब शर्त क्या होता है, उसको उनको पता है इन्ना क्या है, यानी इन्ना व अखवातुहा क्या है, मुरक्कब इजाफी क्या है, मुरक्कब तौसीफी क्या है, और इस तरह की जो चीजें यानी उनको मालूम है। तो याद रहे कि ये कोर्स सिर्फ उनके लिए है जिन्होंने ग्रामर का कोर्स ऑलरेडी कर लिया हुआ है। ये जीरो बेसिक ग्रामर कोर्स नहीं है, उसके लिए हमारा अलग कोर्स जो इंशाल्लाह वो भी जुलाई में शुरू होगा, उसकी एडवर्टाइजमेंट ऑलरेडी चल रही है। तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सीख चुके हैं लेकिन कुरान मजीद पर अप्लाई करना चाहते हैं। तो ये वही अन्नहव तत्बीकी हम करने जा रहे हैं। ग्रामर की चीजें होंगी कंप्लीटली, और कुरान मजीद पर कैसे अप्लाई करना है ये हम आपको सिखाएंगे, और बाकायदा न सिर्फ सिखाएंगे बल्कि आपसे अप्लाई भी करवाएंगे। और ये बड़ा डिटेल्ड कोर्स होगा। इसके अंदर आपको मुख्तलिफ मुख्तलिफ चीज़ों की डेफिनेशंस भी मिलेंगी जो हम ग्रामर कोर्स में नहीं करते हैं। क्योंकि ग्रामर कोर्स में स्टूडेंट बुनियादी तौर पर चीज़ों को सीख रहा है। अब यहाँ आकर स्टूडेंट ने उन चीज़ों को अप्लाई करना है। जब वो अप्लाई करने जाता है तो फिर हम अभी भी इसमें सारी इंफॉर्मेशन हम डिटेल नहीं दे सकते, क्योंकि इस कोर्स का मकसद बेसिकली पहचान है। यानी कुरान मजीद की जब आयत आपके सामने आए, जैसे ये भी आयत आपके सामने आएगी, अब इस आयत मुबारका में ये कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत है। या अय्युहल्लदीना से लेकर अलीन तक हर चीज स्टूडेंट पहचाने। यानी स्टूडेंट पहचाने या क्या है, अय्यू क्या है, हाँ क्या है, अल्लदीना क्या है,
آمنو کیا ہے, آمنو میں واو کیا ہے, اذا کیا ہے, اذا کی کتنی اقسام ہوتی ہیں, تداینتم میں میم کیا ہے, تا کیا ہے, بدین میں با کیا ہے, دین کیا ہے, الا کیا ہے, الا کی کتنی اقسام ہے, اجلن کیا ہے, اس کی اعرابی حالت کیا ہے, ہر چیز کا اعراب, یعنی یا کا اعراب کیا ہے, اس کی علامت کیا ہے, یہ کتنے اقسام کا ہوتا ہے, کس طرح استعمال ہوتا ہے, ایو ایو کس طرح عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے, اس کی کتنی اقسام ہے, یہ ہاں کیا ہے, الذین کون سا اسم ہے, اس میں ال کیا ہے. تو یہ سب چیزیں یعنی ایک ایک چیز انشاءاللہ اس کورس میں وضاحت کی جائے گی. اور جب آپ یعنی اسٹوڈنٹ جب اس پوری آیت پر لکھے ایک ایک حرف اسم فعل کو الگ کر پائے گا, اس کو پہچان کر پائے گا, اس کی اقسام کا اس کو پتا ہوگا, تو اس کے لیے اعراب کرنا کوئی مشکل نہیں رہے گا. تو اس کورس میں اگر آپ داخلہ لینا چاہتے ہیں تو آپ سب کو ویلکم. اس میں یہ ہے کہ یہ کورس ابھی تک ڈیزائن کیا ہے ہم نے 6 ماہ کے لیے, یعنی کورس کو ہم نے جو ڈیوریشن فی الحال دیا ہے وہ 6 months ہے, اور ویکلی 3 اور 4 کلاسز, 3 یا 4 کلاسز ہوں گی, یعنی 3 بھی ہو سکتی ہیں 4 بھی ہو سکتی ہیں, ڈیپینڈ کرتا ہے, 3 اور 4. 6 months ڈیوریشن رکھا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے, یہ 6 کی بجائے 8 پر بھی جا سکتا ہے, کیونکہ ابھی تک ہماری یہ انیشیل انڈرسٹینڈنگ ہے, فرسٹ ٹائم کورس کروا رہے ہیں, تو اس میں ڈیوریشن 6 تو ہے ہی ہے, لیکن 6 سے اوپر 1 مہینہ 2 مہینے ہو سکتے ہیں. لیکن ہم چونکہ ابھی ہم انیشیلی اس کو ڈیزائن ہم نے کیا ہے, اور ڈیلیوری کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ کیا نتیجہ دے رہا ہے, کتنا ٹائم اس پہ لگتا ہے. بہرحال 6 month کا پلان ہے, لیکن ممکن ہے 7 مہینے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بڑا انٹینسو پروگرام ہے, اور بہت سمپل نہیں ہے, بہت محنت طلب ہے, میرے لیے بھی چیلنجنگ ہے اس کو پریپیئر کرنا, اس کو ڈیلیور کرنا. یہ کسی ایک کتاب سے نہیں ہے, یہ مختلف کتابوں سے ایکسٹریکٹ ہوگا جو آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا, اور آسان ہوگی ترتیب آسان, جیسے ہم نے اپنے لیول 1 کے کورس میں رکھی تھی. یہ ہمارا لیول 2 ہے. لیول 3 انشاءاللہ وہ ہوگا جس میں ہم آپ کو بلاغت پڑھائیں گے, لیکن اس کے بعد ہوگا وہ, ہم اس کو الگ سے پلان کریں گے. پہلے ہم اس سے گو تھرو ہوں, پھر ہم اس کے بارے میں سوچیں گے اور اس پر کام کریں گے انشاءاللہ. 1 جولائی لاسٹ ڈیٹ ہے ایڈمیشن کی, 1 جولائی کورس سٹارٹنگ ڈیٹ ہے آفٹر عید الاضحیٰ, اور ایڈمیشن ڈیڈ لائن ہے 5 جون تک آپ کو ایڈمیشن کروانے ہیں. انڈین اسٹوڈنٹس اس دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتی ہیں, اور پاکستانی اسٹوڈنٹس اس دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتی ہیں. اور یہ صرف فیمیل کے لیے ہے, خواتین کے لیے یہ کورس ہے, بچیوں کے لیے یہ کورس ہے, کیونکہ ہماری پورا سسٹم بچیوں کے لیے ہے, اور اس میں ہماری ٹیچرز بھی فیمیل ہیں. فیس کی تفصیل آپ کے سامنے معلوم ہے, جس کو آپ دیکھ سکتی ہیں, پڑھ سکتی ہیں, اور مناسب فیس رکھی گئی ہے, بہت زیادہ نہیں ہے, بہت کم بھی نہیں رکھی. کیوں؟ ایک تو یہ کورس چیلنجنگ ہے, اس کے اندر جو ڈیٹیل پڑھائی جائے گی وہ بڑے بڑے لیولز پہ پڑھائی جاتی ہے, تو ہم اس کو مینیج کرنے کی کوشش کریں گے. اور پھر فیس کے بعد ہم یعنی فیس اتنی مناسب فیس کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ تاکہ اسٹوڈنٹ سنجیدہ بھی آئیں. بہت سے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اچھا دے دیتے ہیں, دیکھیں گے ہو گیا, کیونکہ ہمارا جو ایم اے ایچ کا اصول ہے وہ صرف ہمیں اسٹوڈنٹ اکٹھے کرنے کا شوق نہیں ہے کہ ہمارے گروپ میں ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہو, نہیں, اسٹوڈنٹ آئیں کوالٹی لے کر آئیں, کوالٹی اسٹڈی کے لیے آئیں, کوالٹی کے شوق سے آئیں, معیار کے لیے آئیں, معیاری تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئیں. ہم بھی معیاری تعلیم دیں گے, وہ بھی معیاری یعنی معیار کا ہمیں آؤٹ پٹ دیں. اس لیے یہ چند چیزیں ہیں. تو مجھے امید ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا اس میں شرح صدر فرمائیں گے کہ آپ اس کورس میں ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہیں گی. جزاکم اللہ خیرہ. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.